अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। 3 रोज पहले लाहौर में शर्मनाक और अफसोसनाक वाकया पेश आया जब एक खातून को उनके बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया। कल भी हमने इस प्रोग्राम में तफसील से उस हवाले से बात की थी कि इस वक्त पूरी कौम में एक गम और गुस्सा है। इस वाक़े ने पूरी कौम को झंझोड़ के रख दिया है और तमाम निगाहें अब हुकूमत पर और पुलिस पर हैं कि कितना जल्दी वो इस केस को रिजॉल्व करते हैं। आज इस हवाले से एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें पंजाब हुकूमत के रहनुमा मौजूद थे और इसके अलावा आईजी पंजाब भी उसमें थे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने बताया कि 72 घंटे से कम में हमने सुराग लगा लिया है उन 2 मुजरिमों का जो कि इस वाक़े में मुलविस थे, और ये जो सुराग लगाया गया है ये साइंटिफिक एविडेंस यानी कि जो सैंपल था डीएनए का उसके ज़रिए लगाया गया है। और बाद में आईजी साहब ने ये भी बताया कि जब जियो फेंसिंग की गई उनके मोबाइल नंबर से ट्रेस किया गया तो वो भी यही कंफर्म करते हैं कि ये दोनों जो मुजरिम हैं आबिद अली और वकारुल हसन ये मौके वारदात पर मौजूद थे। इस हवाले से उस्मान बुज़दार ने कहा है कि हमने सुराग तो लगा लिया है और बहुत जल्द ये लोग हमारी गिरफ्त में होंगे। आगाह करना चाहता हूँ कि 72 घंटों से भी कम वक्त में इस दिलखराश वाक़या के असल मुलज़मान तक पहुँचने में कामयाब हो गए हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जिन दरिंदों ने ये जुल्म किया है वो बहुत जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे और इन्हें कानून के मुताबिक करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। कुछ देर कबल मुतस्सिरा खातून से भी रब्ता हुआ और उनसे दिली हमदर्दी का इजहार किया और इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी भी करवाई है। जिन मुलज़मान की शनाख्त हुई इनकी गिरफ़्तारी में मदद देने वाले अफराद के लिए 25-25 लाख रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया जा रहा है और इनका नाम भी सीगा राज में रखा जाएगा। जो लोग इन मुलज़मान की गिरफ्तारी में मदद करेंगे उनके लिए 25 लाख रुपए का इनाम भी होगा। इसके बाद इनाम गनी आईजी पंजाब ने भी तफसील से बात की और बताया कि किस तरीके से साइंटिफिक एविडेंस के जरिए पता लगाया गया है कि कौन है वो 2 मुजरिम, और ये भी उन्होंने बताया कि हम बड़ा करीब थे उनको पकड़ने के लिए। ये दोनों जो मुलज़मान हैं ये शेखुपुरा में रिहाइश पजीर हैं और जब वहाँ पर रेड मारने की कोशिश की गई तो वहाँ से एक मुलजिम जिसका नाम आबिद अली है वो फरार हो गया। रात हमें कोई 12 बजे के करीब ये कंफर्म हुआ साइंटिफिक एविडेंस के साथ कि ये एक लड़का है आबिद अली नाम का जो कि रहने वाला है बहावल नगर का फोर्ट अब्बास का, और ये उसकी तरफ ये सारी चीज़ें जाती हैं। हमने उस लड़के का सारा रिकॉर्ड वहाँ से निकलवाया, उसके फैमिली के बारे में पता किया, शनाख्ती कार्ड हमने हासिल कर लिया, उसका नंबर मिल गया। आज दिन में तकरीबन 12 बजे हम पूरे तरह रेडी थे कि हम वहाँ पे जाएं उनके घरों पे और रेड करके उनको गिरफ़्तार करें। वो एक गांव है किला सतार शाह, डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा थाना फैक्ट्री एरिया का है। वहाँ पे इसकी रिहाइश हमें पता चली कि वहाँ है, और बदकिस्मती से चूँकि ये बातें ज़्यादा उसमें निकल आई थी पब्लिक में और पब्लिक डोमेन में चली गई थी, जब हम इवन प्राइवेट सिविलियन गाड़ियों में और प्राइवेट कपड़ों में उसके घर पे गए तो चूँकि उसका घर खेतों में एक डेरे में है, वहाँ उसको नज़र आया कि जी एक गाड़ी आके खड़ी हुई है। मुलजिम आबिद और उसकी बीवी वहाँ से फ़रार हो गए खेतों में। दूसरा मुलजिम उसका नाम वकारुल हसन है और जो अली टाउन का रहने वाला है, उसके यहाँ पे हमने रेड किया, बट चूँकि बात ज़ाहिरी बातें निकल चुकी थी तो वो भी वहाँ से फ़रार हो चुका था। इनाम गनी साहब ने बताया तफसील से कि किस तरीके से सुराग लगाया गया है इन दोनों मुलज़मान का और किस तरीके से उनके पीछे पुलिस भी गई थी लेकिन वो वहाँ से फरार होने में कामयाब हो गए। बट ये कहना है उनका भी कि जल्द से जल्द इनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस पर मजीद बात भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब। फयाज साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये मज़बूत बात है कि पता चला लिया गया है, सुराग लग गया है कि मुलज़मान कौन है और साइंटिफिक एविडेंस यानी कि डीएनए सैंपल्स के जरिए ये पता लगाया गया है। इनाम गनी साहब ने आज बड़े तफसील से बताया कि पुलिस भी उनके पीछे थी, उनको पकड़ने की कोशिश थी लेकिन वहां से वो फरार हो गए। अब इस वक्त रीसेंट अपडेट क्या है? कोशिशें तो यकीन पुलिस कर रही होगी लेकिन ये जो जिक्र कर रहे थे आईजी पंजाब साहब कि क्योंकि खबर निकल गई थी इसलिए उनको मदद मिली और वो फरार हो गए, ये क्या मामला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो मैं ये पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करूँगा कि वो अंधोनाक, अलमनाक और दर्दनाक और शर्मनाक वाक़या जो आज से 3 दिन पहले हुआ था और जिसकी वजह से पूरा पाकिस्तानी माशरा और सोसाइटी जो है वो सख्त अफसरदा थी, गमज़दा थी, और आज हमने उस वाक़े की तफ्तीश के हवाले से एक इंतहाई अहम ज़ीना, एक इंतहाई अहम मरहला, एक इंतहाई अहम स्टेप जो है वो कामयाबी से हमने तय किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़ियादत में
وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی انتہائی سخت ہدایات میں، اور پنجاب کی حکومت اور پنجاب کی پولیس خصوصاً پنجاب پولیس آئی جی پنجاب انعام غنی صاحب، انہوں نے اچھے طریقے سے ایفیشینٹلی 72 گھنٹوں کے اندر اندر یہ پہلا سٹیپ جو ہے وہ ہم نے کور کیا۔ اب اس میں باقی ڈیٹیل مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، پچھلے 3 دن سے صبح سے لے کے شام تک یہ ہے نا یہ ٹاک آف ٹاؤن ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو اس کا جو ڈی این اے ٹیسٹ، وہاں جو ڈی این اے کے نمونے ملے تھے ان کے ذریعے سے جو ڈی این اے ٹیسٹ ہوا، پھر پچھلا جو ہے وہ جناب ڈیٹا بینک تھا اس کے ساتھ جناب میچنگ کر کے جہاں پہ فرانسک ایجنسی کے ذریعے سے جو ہے وہ کچھ کلیوز ملے، وہیں پہ جیو فینسنگ کر کے، اور پھر اس کے علاوہ پولیس کی مختلف جو فورسز ہیں ان کو استعمال کر کے بہاول نگر سے لے کے شیخو پورہ تک اور پھر چھانگا مانگا، یہ پچھلے 3 دنوں کے اندر صبح سے لے کے رات تک وزیر اعلیٰ پنجاب سردار بزدار صاحب بھی اس میں انعام غنی صاحب نے بتایا کہ راتوں رات جب ہمارے پاس یہ تمام ایویڈنس آیا تو اس وقت بہاول نگر پہ بھی چھاپے مارے گئے، شیخو پورہ میں بھی مارے گئے، انہوں نے کہا اطلاع کسی طرح ان کے پاس پہنچ گئی تھی۔ یہ کیسے ہوا؟ کیونکہ یہ تو راتوں رات سب کچھ ہوا ہے، تو کہیں اندر سے خبر لیک ہوئی ہے، اس طرف اشارہ ہے، یا میڈیا پہ چل گئی یہ خبریں کہ پتہ چل گیا کہ کون ہے، اس وجہ سے ہوا ہے یہ؟ دیکھیں آپ نے بات خود کر دی کہ کل رات سے میڈیا میں خبریں چلنا شروع ہو گئیں، پھر اس کی تصویر بھی جو ہے وہ ایک ٹی وی چینل نے چلا دی، ایک ٹی وی چینل جس نے تصویر چلائی۔ اب مجھے یہ ساری چیزیں، میں ترجمان پنجاب حکومت ہوں، مجھے کل تقریباً 11 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ بلکہ اس سے بھی پہلے مجھے ان میں سے 90% چیزیں ہمیں معلوم تھیں۔ میں نے رات کو 10 بجے ایک ٹاک شو کیا ایک لیڈنگ ٹی وی چینل میں نے وہاں پہ اس اینکر کو کہا ہے احتشام صاحب کو کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں میں جانتا ہوں، لیکن اس وقت میں اپنی پروفیشنل ڈیوٹیز کو جو ہے نا سر انجام دینے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں وہ آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا۔ لیکن ہوا یہ ہے کہ رات کو 12:04 پہ پہلے ایک ٹی وی چینل میں جناب خبر جناب بریک ہوئی، پھر اس کے بعد دوسرے ٹی وی چینل نے آج صبح اس کی جناب فوٹو چلانا شروع کر دی۔ جس ٹی وی چینل نے فوٹو چلائی، میں نے لاہور کے بیورو چیف کو فون کر کے دن کو ہاتھ جوڑ کے میں نے اس کو کہا خدا کا واسطہ ہے ابھی آپ تھوڑا سا صبر کر لیں، ہمیں چیزوں تک پہنچنے دیں۔ تو یہ چیزیں جب پبلک ہو گئیں تو اس کو تو پتا چل گیا مجرم کو کہ یار میری تصویر جو ہے وہ دنیا کے اندر اس وقت چل رہی ہے، تو وہ پھر الرٹ ہو گیا۔ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، جیسے میڈیا نے بہت حد تک کیا بھی ہے، آئیڈینٹی ریلیز نہیں کی، جو وکٹم ہے ان کی بڑا خیال بھی رکھا ہے، لیکن جہاں پہ کوتاہی ہوئی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن آپ نے بھی مبارکباد دی کہ ہم نے ایک بڑا جو پہلا مرحلہ تھا وہ کامیابی سے طے کر لیا۔ میرے خیال سے یہ وقت نہیں ہے مبارکباد دینے کا یا مبارکباد لینے کا کہ پولیس نے ان کا پتہ لگا لیا ہے، کیونکہ جس کرب سے اس وقت ہم گزر رہے ہیں، جس تکلیف سے ہم گزر رہے ہیں، اس کے بعد یہ مبارکباد اس ایشو پہ بنتی نہیں ہے، کیونکہ لوگ یہ جاننا چاہیں گے کہ اس طرح کے کیسز ہونے سے پہلے کیوں نہیں روکا جا سکتا، اور خاص طور پہ اس واقعہ جہاں پہ یہ ہوا۔ میرے سوال کا میں جواب مکمل کر لوں، اس کے بعد آپ تسلی سے جواب دے دیجیے گا، میں نے سوال نہیں مکمل کیا۔ آپ نے کائنڈلی ایک چیز کرنی ہے شہزاد، سن لیں کائنڈلی، آپ نے جو 2-2.5 منٹ کا سوال پوچھنا ہے تو پھر 2 منٹ کا جواب سننا ہے، میری آپ سے ریکویسٹ ہے۔ ایک تو میرے 2-2.5 منٹ یا سوال بھی آپ جو ہے وہ آدھے منٹ کا آپ سوال کریں گے تو پھر جواب آدھے منٹ کا سن لیجئے گا، لیکن کائنڈلی اگر آپ نے 2 منٹ کا سوال پوچھنا ہے تو پھر 2 منٹ کا جواب بھی سننا ہے۔ بس فیاض صاحب، اگر آپ سوال میں انٹرپٹ کریں گے تو اس کے بعد یہ آپ گنجائش رہتی نہیں ہے کہ آپ مجھے کہیں کہ میں جواب میں انٹرپٹ نہ کروں، مجھے سوال مکمل کرنے دیں، اس سے ہمارا ٹائم بچ جائے گا، پھر آپ کو بھی میں ٹائم دوں گا۔ پروگرام سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کی تھی، جی اچھا، پروگرام سے پہلے آپ سے تو میرا سوال تو، اور میں نے کہا تھا میں آپ کو ٹائم دوں گا، لیکن میرا سوال تو مکمل ہونے دیجیے آپ نے نہیں دیا ٹائم۔ نہیں، میں نے آپ نے مکمل کر لیا جواب، آپ سن لیجیے گا۔ آپ نے پوری بات نہیں سنی، نہیں پہلے میں نے سن لی، آپ پوچھیں میں فیاض صاحب اس بحث میں نہ پڑیں پلیز۔ میں یہ آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک واضح غفلت یہاں پہ نظر آئی ہے، انتظامی غفلت نظر آئی ہے کہ ایک ایسا موٹر وے جہاں پر 6 مہینے اس کو بنے ہوئے ہو گئے ہیں لیکن وہاں پہ پولیس موجود نہیں تھی۔ اب جب یہ واقعہ ہوا تو کل سے آئی جی پنجاب کے احکامات بھی آ گئے کہ یہاں پہ پیٹرولنگ کی جائے۔ اس بات کا نوٹس کیا لے رہی ہے آپ کی حکومت، اور کون ہے اس کا ذمہ دار کہ 6 مہینے تک یہاں پہ سیکیورٹی نہیں تھی، پولیس نہیں تھی، اور جس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا؟ اب 2 منٹ آپ نے تسلی سے میرا جواب سننا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو پہلا زینہ ہم نے عبور کیا ہے اللہ پاک کے کرم سے، نبی پاک کے صدقے اور پوری قوم کی دعاؤں سے، یہ بڑا اہم زینہ ہے۔ یہاں پر زینب کیس بھی تھا آج سے 3 سال پہلے، آپ کے 2.5-3 مہینے تک یہ زینہ جو ہے وہ طے نہیں ہوا تھا۔ اگر 72 گھنٹوں کے اندر یہ سٹیپ اور یہ زینہ طے ہوا ہے کہ ہم ایگزیکٹ، کریکٹ اور آپٹیمل جو ہے وہ مجرم اور ملزموں تک ہم پہنچ گئے ہیں، تو مبارکباد اس پورے عملے کو اور سٹاف کو ملنی چاہیے جنہوں نے صبح سے لے کے رات تک اور پوری رات جاگ کے 72 گھنٹوں میں محنت کی ہے تاکہ اگلا زینہ طے کرنے کے لیے، مجرموں کو پکڑنے کے لیے وہ مزید بک اپ ہو کے
مزید جناب حوصلہ مند ہو کے جاؤ اپنا کام کر سکیں. پہلے تو آپ اپنا یہ چیز کریکٹ کر لیں. واقعی وہ مبارکباد کے مستحق ہے 3 دن جنہوں نے جناب صبح سے لے کے رات تک, اس میں ایک ڈپارٹمنٹ نہیں, اس میں 2 ڈپارٹمنٹ نہیں, اس میں کئی ڈپارٹمنٹ ہیں جو انوالو ہیں اور جن کے افسران سے لے کے اہلکاروں نے اپنا دن رات ایک کر کے جا وہ یہاں تک کیا, تو واقعی وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. دوسری چیز جہاں تک بات ہے غفلت کی, وہ بھی انشاءاللہ ہم ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے مجرموں تک پہنچنا ہے. اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے یہ وہی مجرم ہے 2013 کے اندر اس نے اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ریپ کیا تھا گھر میں گھس کے ماں اور بیٹی کے ساتھ. جون 2013 میں اس کے خلاف FIR کٹی, دسمبر 2013 میں باعزت بری ہو گیا عدالت سے. اور یہی پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی تھی جس کی رپورٹ اگلے سال 2014 مارچ کے اندر آئی, اس سے پہلے رپورٹ ہی نہیں آئی اس کیس کی. لیکن آج اللہ پاک جواب مکمل کرنے کا موقع دیا ہے. سن لیں میری پوری بات ابھی سن لینا. میں نے جو سوال اللہ پاک کے کرم سے سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں پنجاب حکومت نے, پنجاب کی فرانزک ایجنسی نے بھی بہترین طریقے سے 3 دنوں کے اندر سارا رزلٹ نکالا. اور اسی لیے میں نے کہا تھا یہ مثبت خبر ہے, لیکن اگر اسی لیے میں نے کہا تھا یہ مثبت خبر ہے, لیکن اگر اس مثبت خبر کو آپ مبارکباد تک لے کے جانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن جس کانفیڈنس سے آپ مبارکباد دے رہے ہیں ذرا مجھے اسی کانفیڈنس کہ جس کا یہ انتظامی فیلئر تھا, جو ذمہ دار تھا پولیس کو وہاں پہ لگانے کا یا پولیس ذمہ دار تھی وہاں پہ پیٹرولنگ کی, اسی کانفیڈنس سے بتائیے کہ پھر ان کے خلاف کیا ہونا چاہیے. ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. اور آج ہم نے دن کو میٹنگ کی, CM صاحب نے میٹنگ بلائی, اس میٹنگ کے اندر ہم نے طے کیا کہ انسپائٹ آف دس کہ جو ہے وہ موٹر وے کے اوپر جناب پولیس کو ڈیپیوٹ کرنا, موٹر وے پولیس کو ڈیپیوٹ کرنا وفاق کی ذمہ داری ہے. لیکن فوری طور پہ سردار عثمان بزدار صاحب نے اس بات کا آرڈر کیا کہ پنجاب پولیس اور پنجاب ہائی وے پولیس وہ اس کو ٹیک اپ کرے سیالکوٹ موٹر وے کو, اور یہ جو 91 کلومیٹر کا ایریا ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے IG پنجاب انعام غنی صاحب نے وہاں پر موٹر سائیکل اور گاڑیوں کے ذریعے سے بہترین طریقے سے پیٹرولنگ کا وہاں پہ سیٹ اپ جو ہے وہ قائم کر دیا گیا ہے جب تک آپ کی موٹر وے ہائی وے پولیس جو ہے وہ وہاں پر نہیں آتی. پھر دوسری چیز 15 جو پولیس کا جناب ہیلپ لائن ہے اس کو جو ہے وہ آپ کی 1124 کے ساتھ اور 130 کہ جو آپ کی موٹر وے کی جو ہے وہ ہیلپ لائن ہے اس کے ساتھ انٹر کنیکٹ کرنے کا آج فیصلہ کیا گیا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ کوارڈینیٹ کر کے. پنجاب پولیس کے ہمارے IG انعام غنی صاحب اور موٹر وے پولیس کی جناب انتظامیہ اور ان کے IG وہ مل کے انشاءاللہ تاکہ آئندہ کے حوالے سے کوئی ایسا کیس نہ ہو. اس سے پہلے بھی اسی جگہ پہ وارداتیں ہوتی رہی ہیں. جون کے مہینے میں پولیس کی سطح پہ, حکومتی سطح پہ یہ معاملہ اٹھا تھا. جولائی کے مہینے میں بڑی تفصیلی اس پہ خبر آئی تھی, ڈان اخبار میں انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں پہ جرائم کا گڑھ بن چکا ہے, جرائم یہاں پہ ہو رہے ہیں. اس کے بعد یہ قدم نہیں اٹھایا پنجاب حکومت نے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اور اگر شاید اٹھا لیتے تو ممکن ہے کہ یہ واقعہ نہ پیش آتا. میں نے آپ کو ایک چیز بتائی کہ یہ جو سیالکوٹ لاہور موٹر وے ہے یہ آپ کا وفاقی جناب ادارہ ہے, اس کے انڈر آتے ہیں. تو وفاقی غفلت ہے. موٹر وے پولیس ہے یہ صوبائی ڈپارٹمنٹ, یہ صوبائی نہیں, غفلت کی میں ابھی بات نہیں کر رہا, میں ابھی آپ کو جوسڈکشن بتا رہا ہوں, میں ڈومین بتا رہا ہوں, میں آپ کو رینج بتا رہا ہوں. لیکن اس کے باوجود اس ایشو کے بعد جب تک وہاں پر پراپر موٹر وے پولیس ڈیپیوٹ نہیں ہوتی, پنجاب پولیس اور پنجاب ہائی وے پولیس جو ہے وہ اس نے کنٹرول سنبھال لی ہے. جی, تو یہ کام میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب تک وہ نہیں ہو رہی تھی پنجاب پولیس پہلے بھی یہاں کا سنبھال سکتی تھی نا ذمہ داری. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. فیاض ہمارے ساتھ موجود ہے. آج کی یہ مثبت اور بڑی خبر ہے کہ سراغ لگا لیا گیا ہے اور پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ جلد ہم ان کو گرفتار بھی کر لیں گے. لیکن ایک اہم ایشو یہ ہے کہ ہمیں اس قسم کے واقعات ہونے سے پہلے روکنا ہے, کیونکہ ایک دفعہ واقعہ ہو جاتا ہے اس عورت کی زندگی, اس کے بچوں کی, اس کی خاندان کی زندگی تباہ ہو گئی. اور اس موقع پہ ہم یہ بھی کہنا چاہیں گے اور بڑا امپورٹنٹ میسیج ہے کہ ایسے وقت پر ضروری ہے کہ اس خاتون کے جو فیملی ممبرز ہیں, جو قریبی رشتہ دار ہیں, ان کے جو ہسبینڈ ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ مکمل طور پہ پوری طریقے سے خاتون کے ساتھ کھڑے ہوں. اس میں نہ ان کی فیملی کو نہ خاتون کو شرمندہ ہونے کی ضرورت ہے. یہ افسوسناک واقعہ جو ان کے ساتھ پیش آیا ہے اس کی ذمہ دار وہ نہیں ہے, اسی لیے ان کا شوہر ہوں, ان کے جو قریبی ممبرز ہوں, ان کو چاہیے کہ اس وقت مکمل طور پہ ان کو سپورٹ کریں اور ان کے ساتھ کھڑے ہو کے نظر آئیں. ایک بریک لیں گے, اسی ایشو پر ہم مزید بات بھی کریں گے. اسٹے ود اس. موٹر وے پر خاتون سے زیادتی کے افسوسناک واقعے نے پوری قوم کو ہلاک کر رکھ دیا ہے. شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جس کا اس واقعے کے بعد سر شرم سے نہ جھکا ہو. مگر تشویش کی بات یہ ہے کہ پچھلے کچھ عرصے میں اس قسم کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ریپ کے کیسز میں اضافہ تو ہو رہا ہے, مگر صرف انہی چند کیسز میں
संजीदगी या फुर्तियां दिखाई जाती हैं जिन केसेस में मीडिया आवाज उठाए या सिविल सोसाइटी और सियासी तंजीमें शोर मचाएं। इस रवायत को तब्दील करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ज्यादती का सिर्फ वो केस अहमियत नहीं रखता जिस पर मीडिया शोर मचाए, बल्कि जिनसी ज्यादती का हर एक केस बहुत ही शर्मनाक और अहमियत का हामिल है, जिसके लिए एक निज़ाम बनाना बहुत ज़रूरी है कि हर केस में मुजरिम को पकड़ने के लिए इदारों को जगाना ना पड़े, उनको जगाने की ज़रूरत ना हो, बल्कि हर केस में इदारे फौरी रिएक्ट करें, हर केस में मुजरिम को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और मुतासरीन को फौरी तौर पे इंसाफ दिलाया जाए। एक बात अहम यह भी है कि जब भी इस किस्म के वाक़या पेश आता है तो सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए क्या करने की ज़रूरत है। जिनसी ज़्यादती जैसे वाक़यात को कंट्रोल करने के लिए हल क्या है। 2.5 साल पहले जब 7 साल बच्ची ज़ैनब केस सामने आया था तो उसके बाद मुजरिम को सरेआम फांसी देने के मुतालबात सामने आए थे। ज़ैनब के वालिद ने मुजरिम को सरेआम फांसी देने का मुतालबा किया। बच्चों पर जिनसी तशद्दुद के मुजरिमों को सरेआम फांसी देने की करारदाद भी कौमी असेंबली में मंजूर की गई थी। मगर दूसरी तरफ एक राय ये भी थी कि इस किस्म के संगीन जराइम में मुलविस मुजरिमों को सरेआम फांसी देना हल नहीं है, क्योंकि सजा की संगीनी में इजाफा करने के बजाय क्रिमिनल प्रोसीजर सिस्टम को बेहतर बनाना, प्रोसिक्यूशन में तेजी और सजा को यकीनी बनाना ज्यादा जरूरी है। जरूरत इस बात की है कि कानून को मजबूत करने से लेकर पुलिस, तहकीकात, इस्तगासा और अदालतों समेत तमाम कानूनी मराइल को मजबूत बनाया जाए और पूरे क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम को मौसर बनाया जाए ताकि मुजरिमों को सजा होना यकीनी बनाया जाए। इसी तरह अब जब मोटरवे पर खातून के साथ ज्यादती का दिलसोज वाकया सामने आया है तो एक बार फिर मुजरिमों को सरेआम फांसी देने का मुतालबा जोर पकड़ता जा रहा है। ट्विटर पर 2 रोज तक हैंग रेपिस्ट पब्लिकली टॉप ट्रेंड बना रहा, जबकि वफाकी वजीर फैसल वावड़ा समेत दीगर वज़रा और हुकूमती रहनुमा भी मुजरिमों को सख्त से सख्त सजा देने का मुतालबा कर रहे थे। वफाकी वजीर फैसल वावड़ा ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी कहा है कि जिनसी ज्यादती में मुलविस मुजरिमों को जिनसी सलाहियत से महरूम कर देना चाहिए। इस बात का उन्होंने कल मुतालबा किया और कहा है कि वो इस हवाले से कानून साजी भी करवाएंगे। हुकूमती वज़रा मोटरवे ज्यादती केस में मुलविस मुजरिमों को सरेआम सख्त से सख्त सजा देने का मुतालबा कर रहे हैं। ये जानना जरूरी है कि अमेरिका और बरतानिया समेत दुनिया में कई ऐसे ममालिक हैं जहां जिनसी तशद्दुद में मुलविस मुजरिमों को सजाए मौत नहीं दी जाती, मगर पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जहां इस जुर्म की सजा मौत है। लेकिन सजाए मौत के बावजूद मुल्क में जिनसी ज्यादती के वाकयात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। एक तहकीक के मुताबिक 2019 में पंजाब में रेप के 3,881 केसेस रजिस्टर हुए थे, जबकि 2018 में रेप केसेस की तादाद 3,300 थी और ये सिर्फ वो नंबर है जो कि रिपोर्ट हुए या रजिस्टर्ड केसेस हैं, जबकि यहाँ कई ऐसे केसेस हैं जो कि विक्टिम ब्लेमिंग या निज़ाम इंसाफ पर अदम एतमाद की वजह से रिपोर्ट ही नहीं होते। पाकिस्तान में इस जुर्म की सजा मौत है, मगर इसके बावजूद जो केसेस हैं, रेप केसेस हैं, उनमें इजाफा हो रहा है। यहाँ सजा तो सख्त है, मगर कानून, इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन समेत दीगर कमजोरियों की वजह से वाकयात पर काबू पाया नहीं जा रहा है। दूसरी तरफ कुछ ऐसे महज़ब तरक्की याफ्ता मगरबी ममालिक हैं जहाँ रेप जैसे जराइम की रोकथाम के लिए कानून मजबूत है और इफेक्टिव है, लेकिन वहाँ इन जराइम के खिलाफ सजाए मौत जैसी सख्त सजाएं मौजूद नहीं है। और नतीजा यह है कि इन यूरोपीय और मगरबी ममालिक में सूरत हाल कहीं ज़्यादा ख़राब और तशवीशनाक है। जिन ममालिक में ख़वातीन से जिनसी ज़्यादती या रेप सबसे ज़्यादा हैं, इन 40 ममालिक की फहरिस्त में अमरीका, साउथ अफ्रीका, स्वीडन, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया जैसे ममालिक भी शामिल हैं। रेप के हवाले से बदतरीन ममालिक की फहरिस्त में स्वीडन 6, ऑस्ट्रेलिया 12वें, बेल्जियम 13वें और अमरीका 14वें नंबर पर मौजूद है। ये वो ममालिक हैं जहां रेप की शरह कई ममालिक से बहुत ज़्यादा है। अमरीका में 1 लाख में से 28 ख़वातीन हर साल रेप का शिकार होती हैं। 2018 की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका में 1 साल के दौरान 1,27,000 से ज़्यादा रेप केसेस रिपोर्ट हुए थे। अमरीका में रेप के संगीन आदाद शुमार से ज़्यादा तशवीश की बात यह है कि अमरीका में इस हवाले से जो कन्विक्शन रेट है वो बहुत कम है और सिर्फ 3% मुल्ज़िमान को सज़ा का सामना करना पड़ता है। इसी तरह बरतानिया में हर साल कम से कम 85,000 ख़वातीन जिनसी ज़्यादती का शिकार होती हैं, मगर सज़ा की शरह सिर्फ 5.7% है। अमरीका और बरतानिया समेत अक्सर मगरबी ममालिक में रेप के मुजरिमों की सज़ाओं की शरह इंतहाई कम है, जबकि इन ममालिक में केसेस की शरह ज़्यादा होने की एक वजह यह बताई जाती है कि इन ममालिक में केसेस ज़्यादा रिपोर्ट किए जाते हैं, जबकि तरक्की पजीर ममालिक में केसेस रिपोर्ट होने की शरह बहुत कम है। मगर आदाद शुमार के मुताबिक अमरीका में रेप के सिर्फ 34% केसेस रिपोर्ट किए जाते हैं, जबकि बरतानिया में
ये शरह सिर्फ 15% है, यानी कि बरतानिया में सिर्फ 15% केसेस जो हैं वो रिपोर्ट होते हैं। इसीलिए अब ये सवाल पैदा होता है कि अगर रेप जैसे संगीन जुर्म पर काबू पाना है और मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना है तो जरूरत किस बात की है? क्या हमें सजाएं सख्त करने की जरूरत है या फौजदारी निजाम को बेहतर बनाने की जरूरत है ताकि सजाओं को यकीनी बनाया जा सके? इन मामलों पर हम बात करेंगे, जिसके लिए हमें ज्वाइन किया है तज्ज़ियाकार रीमा उमर ने, और इसके अलावा हमारे साथ होंगे सेनेटर फैसल जावेद। फिलहाल प्रोग्राम में लेंगे एक ब्रेक, इस ब्रेक के बाद उनसे बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। रेप जैसा जो संगीन जुर्म है उस पर काबू कैसे पाना है? क्या इसके लिए हमें सजा को सख्त करने की जरूरत है या इस बात की जरूरत है कि जो क्रिमिनल प्रोसीजर सिस्टम है हमारा उसको हम मजबूत बनाएं ताकि जो सजाएं हैं वो यकीनी बनाई जा सके? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया तज्ज़ियाकार रीमा उमर, और इसके अलावा हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर फैसल। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फैसल जावेद साहब, आपने भी ये कहा है और आपके दीगर जो साथी हैं वो भी यही कह रहे हैं कि जो सज़ा है रेप केसेस में उसको ज़्यादा सख्त बनाने की ज़रूरत है, जिसपे आप कह रहे हैं कि सरेआम फांसी भी दी जाए और कैस्ट्रेशन भी की जाए। इसकी वजह क्या है? आपको क्यों लगता है कि ऑलरेडी अगर एक सजाए मौत मौजूद है वो डेटरेंट साबित नहीं हो सकी है, तो सजाएं अगर हम सख्त कर देंगे तो ये मसले का हल है, बजाय इसके जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसको हम बेहतर करें, मजबूत करें, ताकि जो सजा इस वक्त ऑलरेडी कानून में है वो तो मिल सके उन मुजरिमों को? जी, सबसे पहली बात यह है कि जो एक बिल आया था ज़ैनब अलर्ट बिल जी, जिसके बाद ज़ारा का क़याम आना था उस अथॉरिटी का, उसमें ये सारी चीज़ें कवर्ड हैं जो आप कह रहे हैं। प्रोसिक्यूशन के हवाले से अगर पुलिस ऑफिसर डिले करता है तो उसको सज़ा हो जाती है, और उसके साथ साथ जो अलर्ट सिस्टम है वो तो पहली चीज़ तो मैंने ये बोली कि फिलफोर हमें उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। दूसरी चीज़, जो सज़ाएं हैं उन्हें सख्त करना पड़ेगा, क्योंकि आप देखें आए दिन केसेस बढ़ रहे हैं, डेटरेंस नहीं है। जब तक आप खौफ पैदा नहीं करेंगे लोगों के लिए, ये दरिंदे हैं, ये इंसान कहलाने के लायक नहीं है और इनके अंदर कोई डेटरेंस पैदा नहीं की जा रही है, और डेटरेंस के लिए इन्हें निशाने इबरत बनाना पड़ेगा और उसके लिए सख्त से सख्त सजा की तरफ जाना पड़ेगा। इट कुड बी कैस्ट्रेशन, और वो केमिकल कैस्ट्रेशन भी हो सकता है। दूसरा, इट कुड बी सरेआम फांसी। जितनी सख्त सजा करेंगे इस पे डिबेट की जरूरत है, इस पे बैठने की जरूरत है ताकि इन लोगों को निशाने इबरत बनाए। तीसरी चीज, जो लोग कहते हैं कि इंसानी हकूक, तो सवाल ये है कि उस बच्ची या उस बच्चे के इंसानी हकूक कोई नहीं है। उसके साथ जो किया जाता है और उस पे कोई आवाज उठाए या बात करे इंसानी हकूक की कि जो इंसानी हकूक आड़े आ जाते हैं, तो हमें इस पूरी बहस में जाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। ज़ैनब अलर्ट के अंदर ही हमें अमेंडमेंट लानी होगी, सख्त को सजा को मजीद जो है सख्त करना पड़ेगा। लेकिन फैसल साहब, क्या इसको देखने की जरूरत नहीं कि अगर ऑलरेडी हमारे कानून में सजाए मौत है तो वो ही रोकथाम के लिए काफी होना चाहिए? अगर ज्यादा से ज्यादा मुजरिमों को वो सजा मिले, यानी कि कम से कम जो सजा है उसको यकीनी बनाया जाए, तो हमारा जो कन्विक्शन रेट है जो कि बहुत कम है, कोई कहता है कि 10% के करीब है, कुछ आदादोशुमार के मुताबिक सिर्फ 2% है, तो इसको यकीनी बनाया जाए ना। अभी तो हमें इस पर काम करना है कि जो सजा ऑलरेडी कानून में मौजूद है वो तो इंप्लीमेंट हो, सजा तो हो मुजरिमों को। जी हाँ, मैंने पहली बात ही ये की कि फिलफोर उसको इंप्लीमेंट करना है और फिर दिखाना है लोगों को। देखें ना, डेटरेंस कैसे पैदा होगी, कैसे आप उनको खौफ दिलाएंगे? जब सजाएं होंगी तो उन्हें पता चलेगा कि इस पे सजा भी होती है। अभी तो उनकी सोच के अंदर है कि कुछ होता ही नहीं है। तो कन्विक्शन हो ना, पहले तो ये करना है कि कन्विक्शन को यकीनी बनाया जाए। एब्सोल्युटली, और हमें इस बात पे भी गौर करना है कि हमें जो सजाएं उन्हें सख्त करना है, हमें निशाने इबरत बनाना है, और कैस्ट्रेशन जो है आई थिंक उस पर हमें जाना होगा, क्योंकि ये आए दिन केसेस बढ़ रहे हैं, और कैस्ट्रेशन जो है, केमिकल कैस्ट्रेशन, आई थिंक ये एक रास्ता है कि हम ज़ैनब अलर्ट के अंदर, उन सजाओं के अंदर ये तब्दीली ला सकते हैं। रीमा, आपका एक मौक़िफ़ रहा है और आपने हमेशा कहा है कि जो सरेआम फांसी की बात की जाती है, और ऑब्वियसली इस तरह के हालात में लोगों के जज्बात होते हैं, लोग जज्बाती होकर भी देख रहे होते हैं, गुस्सा भी होता है, लेकिन आपने हमेशा इसकी मुखालफत की है कि ये नहीं होना चाहिए। क्यों आप समझती हैं, फैसल जावेद साहब और इनके जो दूसरे साथी हैं वो समझते हैं कि अगर सज़ा को ज़्यादा सख्त किया जाएगा तो इसी तरीके से हम काबू पा सकते हैं इस जुर्म पर? जी शुक्रिया शहजाद। ये सिर्फ मेरा कहना नहीं है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का फैसला है 1994 का, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि चाहे जितना भी सीरियस कोई जुर्म क्यों ना हो,
چاہے جو مجرم ہے اس کا جیسا بھی رویہ ہو، اس نے جو بھی جرم کیا ہو، سر عام پھانسی جو ہے وہ پاکستان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہمارے آئین میں ہیں، انکلوڈنگ دا رائٹ ٹو ڈگنیٹی، اس کی وائلیشن ہے۔ اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کا بھی ایسا ہی فیصلہ ہے کچھ سال پہلے کا۔ تو اگر آپ نے سر عام پھانسی دینی ہے تو آپ کا کیا، آپ کریں گے کیا؟ آپ کیا آئین میں سے رائٹ ٹو ڈگنیٹی نکال دیں گے؟ اور دوسرا مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب ہمارے پارلیمنٹیرینز، ہمارے ملک میں جو لیڈرز ہیں جن کی اتنی فالوئنگ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ کرمنلز ہیں یا جو باربیرینز ہیں ان کے کوئی رائٹس نہیں ہوتے۔ یہ تو بالکل آپ مس لیڈ کر رہے ہیں نا لوگوں کو۔ فنڈامنٹل رائٹس ہمارے آئین کے مطابق، ہماری عدالتوں کے مطابق سب کے ہوتے ہیں۔ آپ نے ان کے رائٹس پروٹیکٹ کرنے ہیں، آپ نے ان کے رائٹس گارنٹی کرنے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ انہیں سزا نہ دیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ انویسٹیگیشن نہ کریں، آپ پروسیکیوشن نہ کریں، آپ پنش نہ کریں، لیکن کس طرح سے یہ سب کچھ ہوگا؟ آپ نے ایک فیئر ٹرائل تو دینا ہے نا۔ یا فیصل جاوید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اکیوزڈ ہے آپ اس کو ایکسٹرا جوڈیشلی مار دو۔ فیئر ٹرائل کیوں کرتے ہیں ہم ٹرائل اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہمارے آئین میں، جہاں تک میں بات سمجھا ہوں، فیصل جاوید صاحب اس کی بات نہیں کر رہے کہ فیئر ٹرائل نہ ہو، وہ کہہ رہے ہیں کہ فیئر ٹرائل ضرور ہو، لیکن اس فیئر ٹرائل کے بعد جو سزا ہے وہ اتنی سخت ہونی چاہیے جس سے ایک عبرت کا نشان بنایا جا سکے، اس کو لوگ خوف زدہ ہوں۔ نہیں، میں اس سے بعد میں آتی ہوں، لیکن ان کی کچھ ٹویٹ میں دیکھ رہی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ جو ہیومن رائٹس ہیں وہ وکٹمس کے ہوتے ہیں، ایسے جانوروں کے نہیں ہوتے۔ تو یہ پورا ایک میرا خیال ہے ریٹرک جو ہے یہ ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں شہزاد؟ پہلے ہی ہماری اتنی دیر از سو مچ وائلنس ان آر سوسائٹی، ہم لوگوں کو ہیومینٹی کی طرف بڑھنا ہے، اس طرف نہیں بڑھنا کہ یہ جانور ہیں اور ان کے کوئی رائٹس نہیں ہیں۔ ہمارا آئین ہر پاکستانی شہری کے آئین رائٹس پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اگر ان کے کوئی رائٹس نہیں ہے تو آپ ٹرائل بھی کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ سب کے رائٹس ہیں، اور آپ نے ایک فیئر ٹرائل کے تھرو دیکھنا ہے کہ کس نے جرم کیا ہے اور آپ نے اس کو سزا دینی ہے۔ اب سزا کی بات دیکھیے، مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب بھی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے، ہم باقی سب پہلو بھول جاتے ہیں۔ ہم بھول جاتے ہیں انویسٹیگیشن، ہم بھول جاتے ہیں پروسیکیوشن، ہم بھول جاتے ہیں ٹرائل کیسا ہوتا ہے، ہم بھول جاتے ہیں کہ پاکستان میں ریپ کا کنوکشن ریٹ 3% کے قریب ہے۔ سب سے پہلے ہم آخری جو مرحلہ ہونا چاہیے جو پنشمنٹ کا ہے اس پہ بات کرنے لگ جاتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ ہم اپنا کرمنل جسٹس سسٹم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں۔ ہم سی سی پی او صاحب کے آپ ریمارکس دیکھ لیں، اب خواتین پاکستان میں کتنا، کیا ان کو آپ کانفیڈنس دے رہے ہیں کہ وہ جا کے اپنے ان کے ساتھ اگر ایسا کوئی واقعہ پیش آئے، ایسا کوئی جرم پیش آئے، وہ پولیس کو اپروچ بھی کر سکتی ہیں؟ یہ ایک سب سے بنیادی مسئلہ ہے جو خواتین کرمنل جسٹس سسٹم کی طرف جاتی ہی نہیں ہے اگر ایسا کوئی واقعہ ہو۔ لیکن ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں لوگ کانفیڈنس ایکسپریس کر رہے ہیں ان میں، جبکہ یہی وہ رویہ ہے جس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ریما، اس پر میں نے ابھی سوال کیا اور آپ نے بھی غالباً جواب سنا ہوگا۔ فیصل جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو زینب الرٹ بل ہے اس میں یہ جو انویسٹیگیشن پروسیکیوشن کے معاملات ہیں ہم نے ایڈریس کر دیے ہیں، تو آپ کے خیال میں جو کچھ ہی سکون تھے مہینے ہوئے ہیں، کچھ ہی مہینے ہوئے ہیں یہ بل جو ہے یہ پاس ہوا ہے، آپ دیکھیں اس کا امپلیمنٹیشن کیسی ہے، اس پہ کام کریں، آپ ریسرچ کریں، آپ مانیٹر کریں آپ کی آلریڈی جو قوانین ہیں وہ کس طرح اپلائی ہو رہے ہیں۔ اور قانون کی بات الگ ہے، آپ نے دیکھنا ہے پریکٹس وہ کیسے اپلائی ہو رہے ہیں۔ پولیس کے کیا رویے بدلے ہیں، ججز کے رویے بدلے ہیں، ہماری پولیس فورسز میں کتنی خواتین ہیں، ہماری کورٹس میں کتنے ججز ہیں، ہماری سپریم کورٹ میں آج تک کوئی جج خاتون کیوں نہیں ہوئی؟ یہ سب سوالات ہیں، ایک ایبسنس ہے خواتین کا ان سب پورے جو پروسیجرز ہیں ان میں، ان سب انسٹیٹیوشنز میں۔ رویوں کی بات میں کر چکی ہوں، تو سب سے پہلے سر عام پھانسی کی طرف جانا یا کیمیکل کیسٹریشن کی طرف جانا مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اور ایک آخری بات ڈیٹرنس کے بارے میں شہزاد، ڈیٹرنس کے بارے میں اس پہ دنیا بھر میں ریسرچ بہت ہو چکی ہے۔ صاف ریسرچ بتاتی ہے کہ جو سیویرٹی ہے پنشمنٹ کی اس کو بڑھانے سے ڈیٹرنس نہیں ہوتی۔ آپ نے سرٹنٹی لانی ہے، جس نے جرم کرنا ہے اس کو یہ خوف ہونا چاہیے کہ وہ پکڑا جائے گا۔ خوف اس کا ہوتا ہے، اس کا نہیں ہوتا کہ آپ کو پھانسی سر عام دی جائے گی یا کہیں بند کمرے میں دی جائے گی۔ ایک ایگزامپل میں آپ کو دوں، برٹن میں جب سر عام پھانسی دی جاتی تھی بہت سال پہلے، تھیفٹ کے لیے بھی دی جاتی تھی۔ جو لوگ وہ سر عام پھانسی دیکھنے آتے تھے انہی میں آپ کو تھیفٹ کے انسیڈنٹس پائے جاتے تھے، انہی میں وہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں لوگوں کو سر عام پھانسی ہوتے ہوئے اس جرم کے لیے، اور وہ خود وہ جرم کر رہے ہیں۔
डेटरेंस इससे नहीं होती। इसीलिए कहते हैं कि वायलेंस कैन ब्रीड मोर वायलेंस। लेकिन रीमा, क्योंकि आपने ये बात रेज की है, मैं फैसल साहब के पास दोबारा जाता हूं, लेकिन मुझे एक बात बताइएगा, फिर हल क्या है? आप समझती हैं कि सरेआम फांसी तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए? बहुत सारे लोग पाकिस्तान में जो फांसी की सजा है उसकी भी मुखालफत करते हैं और यूरोपियन ममालिक की मिसाल देते हैं, लेकिन मैं कुछ आदादो शुमार देख रहा था, यूएस में भी रेप केसेस में तेजी से इजाफा भी हो रहा है, वहां पे रिपोर्टिंग 34% है, पाकिस्तान में शायद इससे भी कम हो, लेकिन यूएस में भी कन्विक्शन रेट 3% है। यूके एक मुहज़्ज़ब माशरा समझा जाता है, वहां पे भी जो रिपोर्टिंग है 15% है और जो कन्विक्शन रेट है वो 5.7% है। तो वहां पे अगर फांसी की सजा नहीं है तो इसके बावजूद हम ये नहीं देख रहे कि रेप केसेस में कमी आ रही है, तो वो जो उनके कवानीन है वो भी कोई मददगार साबित नहीं हो रहे इस जुर्म को कम करने में। हम कंपेयर आसानी से नहीं कर सकते क्योंकि जो डेफिनेशंस हैं वो बहुत मुख्तलिफ हैं। एक आज़ाद जो माशरा है उसके अंदर ख़वातीन कितना सेफ फील करती हैं पुलिस के पास जाने में, उसमें एक फ़र्क है पाकिस्तान जैसे माशरे से। लेकिन देखिए, पेट्रियार्की सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, वो दुनिया में बहुत से ममालिक का मसला है। तो ये तो कोई भी नहीं कहता कि बाकी सब ममालिक में ख़वातीन सेफ हैं, पाकिस्तान में नहीं है। लेकिन हमें समझने की ज़रूरत है, इसलिए हमें रिसर्च की ज़रूरत है। कुछ क्विक हल नहीं होते हर चीज़ के, लेकिन मैं समझती हूँ लोगों की मजबूरियां हैं। जब ऐसा कोई वाकया होता है, आउटरीच इतनी होती है कि कहना पड़ता है कि हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्विक फिक्सेस नहीं है। इवेंचुअली आपको एटीट्यूड बदलने पड़ेंगे, इवेंचुअली आपको इंस्टीट्यूशंस मजबूत करने पड़ेंगे। मैं जरा इस पे फैसल जावेद साहब से पूछूं। फैसल जावेद साहब, आप बताइए, आप कह रहे हैं कि ज़ैनब अलर्ट बिल में हमने तमाम चीज़ों को शामिल कर दिया है, उसकी इंप्लीमेंटेशन के हवाले से आपने खुद सवाल उठाया है, पहले भी आपने कहा था कि इस बिल को पास होना चाहिए, अब इसकी इंप्लीमेंटेशन अब तक हुई नहीं है। क्या पुलिस के रवैये बदल चुके हैं? जो हमारे यहाँ एक विक्टिम ब्लेमिंग का कॉन्सेप्ट है, शायद उसी की वजह से हम देखते हैं कि जो रिपोर्टेड केसेस की तादाद है वही इतनी कम है, तो कन्विक्शन तो बहुत दूर की बात है। इन तमाम चीज़ों को इंप्लीमेंट करें, और साथ में मैं ये भी ऐड कर देता हूं कि इस तरह का सिस्टम आपका होना चाहिए कि ये ना हो कि एक हाई प्रोफाइल केस बन जाए, मीडिया उसको उठा ले, सिविल सोसाइटी उठा ले, सियासी पार्टीज उस पर बात करें, तब जाकर इंसाफ मिले। ऑटोमेटिक सिस्टम होना चाहिए ना कि हर केस जो कि रिपोर्ट नहीं हो रहा मीडिया पे, वहां पे भी उस शख्स को इंसाफ मिले। जी हाँ, ज़ैनब अलर्ट में बिल्कुल ये सारी चीज़ें शामिल हैं। जैसा कि मैंने कहा, अगर कि पुलिस वाला 2 घंटे के अंदर अंदर एक्शन में नहीं आता, कार्रवाई नहीं करता, तो उसको सजा हो जानी है। वो बहुत कम्प्रिहेंसिव ज़ैनब अलर्ट बिल है। अलर्ट सिस्टम है, रिस्पॉन्स सिस्टम है, रिकवरी सिस्टम है, इन्वेस्टिगेशन है, उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए एनर्जीज अपनी यूज करें ना। इम्प्लीमेंटेशन बहुत जरूरी है। एक चीज मैं यहाँ शहजाद कहूँ, अभी रीमा बात करी थी, 3-4 चीजें उन्होंने अपनी तरफ से मेरे पे डाल दी हैं, मतलब खुद से बोल दिया है जो मैंने बोला ही नहीं है। ये गलत बात है कि जी ये चाहते हैं, ये चाहते हैं। आप फिर जो लोग हरकत करते हैं उनके साथ हमदर्दी वाले लहजे में आपने क्यों बात की है? मैं तो आपसे इधर इख्तिलाफ करता हूं। अगर मैंने ये ट्वीट किया, इंसानी हकूक तो इंसानों के लिए होते हैं ना, बच्चों को और औरतों को मसलने वाले इंसानियत के जुमरे में नहीं आते, उनका शुमार नहीं होता। वो हैवान है। वो बच्चों और औरतों की तकरीम के बारे में कौन सोचेगा? क्या हमें अंदाजा है? आपने गलत जगह पे, गलत माहौल के अंदर उनके साथ एक बात आप शायद कर रही हो अपने उस तनाजुर में, इंटरनेशनल वो जो एक है ह्यूमन राइट्स। लेकिन ये कहना भी नामुनासिब है फैसल साहब कि वो हमदर्दी दिखा रही है उन लोगों से जिन्होंने इस तरह की दरिंदगी की है। मेरे ख्याल से मुझे कहीं महसूस नहीं हुआ कि उन्होंने हमदर्दी का जिक्र किया। इनफैक्ट वो कह रहे हैं कि ये गलत तासुर दिया जाता है। नहीं, ये मैं नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूँ 3-4 चीजें उन्होंने इसके हवाले से भी, ये ट्वीट है, लेट इट गो। ये चीज ठीक है कि इस वक्त डेटरेंस नहीं है और वो सजाओं से होगी। मैं समझता हूँ इस चीज को, मैंने यही पहली बात की। उन्होंने बहुत सी चीजें 3-4 ऐसी बोली जो मैंने बात ही नहीं की है। मैंने खुद इस चीज पे जोर दिया कि एक इम्प्लीमेंटेशन, सजाएं होना, उसका खौफ का पैदा होना, उस पे हमें रिसर्च करके देख के होना होगा कि कौन सी ऐसी सजा है जो बेहतरीन हो सकती है इसके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। रीमा उमर और फैसल जावेद हमारे साथ मौजूद थे। ये यकीनी बनाना है कि इस किस्म के जराइम में कमी आए, उसके लिए सजाएं सख्त करने की ज़रूरत है, या हमें जो सिस्टम है, हमारा जो कानूनी सिस्टम है, उसको मजीद मजबूत बनाना है ताकि सजाओं को यकीनी बनाया जा सके। ये बहस ऐसी है जिसको आगे भी करने की ज़रूरत है। फिलहाल आज के प्रोग्राम में इतना ही। इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।